अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम एजेंडा 5। मैं हूं खतीजा राठौर। नाज़रीन, बर्गन स्टॉक में बड़ी बैठक हुई। खित्ते में पाकिस्तान की सलाहियतों को सराहा जा रहा है। ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात हुए। फर्स्ट राउंड हुआ जिसमें हमने देखा कि ईरान के स्पीकर बाकर कालिबाफ ईरानी डेलीगेशन को लीड कर रहे थे, जबकि जेडी वेंस अमेरिका की डेलीगेशन को लीड कर रहे थे। इस वक्त स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में अमेरिकन ब्लॉकेड को ख़त्म कर दिया गया है और ईरान की जानिब से जो पाबंदी लगाई गई थी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को, वो भी अब हटा दी गई है। पहला राउंड हो चुका है और बताया ये जा रहा था कि एक बार फिर डोनाल्ड ट्रंप ने एक्स पे जो अहमकाना बयान दिया था, उनका कहना यह था कि अगर ईरान ने एक बार फिर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को बंद किया तो ईरान को तबाह कर देंगे। इस वक्त जो डेलीगेशन बर्गन स्टॉक में मौजूद है वो अपने मुल्क नहीं जा सकेगा। साथ ही हमने ये भी देखा कि जिस तरीके से ईरानी सरकारी मीडिया डोनाल्ड ट्रंप के इस बयान को ले रहा था, अब्बास इराक़ची वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के पास गए और फिर ये कहा कि हम जो दूसरा राउंड है मुज़ाकरात का वो इस वक्त नहीं हो सकता, यानी कि तातुल का शिकार नजर आया। साथ ही साथ एक ऐसा सिनेरियो भी सामने आया जब अमेरिका और ईरान के दरमियान जो मुज़ाकरात हुए, कॉन्फ्रेंस रूम में आते ही एक फ़ोटो सेशन होना था जिस पे ईरान ने मना कर दिया। उनका कहना ये था कि हमें इस बारे में इल्म नहीं था कि अमेरिका के साथ हमारा कोई फ़ोटो सेशन भी किया जाएगा, क्योंकि इस वक्त मिनाब के बच्चों को भी नहीं बुला जा सकता, आयतुल्ला अली खामनेई की शहादत को भी नहीं बुला जा सकता। यही वजह है कि ईरान की जानिब से वो फ़ोटो सेशन जो है वो नहीं हो सका और फिर यूँ लगा कि मुज़ाकरात जो है वो मज़ीद तातुल का शिकार हो सकते हैं। लेकिन साथ ही फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की काविशों के साथ साथ और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने जिस तरीके से ईरानी डेलीगेशन को लीड किया, और साथ ही हमने ये भी देखा कि अब मुश्तरका एलामिया भी जारी हो चुका है। कतर की सालसी में भी मुज़ाकरात हुए और कतर इसलिए भी अहमियत का हामिल है क्योंकि ईरान के जो एसिड फ्रीज हैं वो कतर में मौजूद है और ईरानी डेलीगेशन के साथ ईरानी गवर्नर जो कि स्टेट बैंक को लीड करते हैं वो भी डेलीगेशन में मौजूद थे। और पहले राउंड में ये बताया जा रहा है कि जो एसिड फ्रीज थे कतर में जो फंड्स मौजूद है ईरान के, उसे भी रिलीज़ किया जाएगा और आर्जी तौर पे ईरान अपना तेल इंपोर्ट कर सकता है, एक्सपोर्ट कर सकता है, क्योंकि इससे पहले हमने देखा था कि अमेरिका ने ईरान पे पाबंदी लगाई थी। यही वजह थी कि ईरान की जो माशी पॉलिसियां हैं वो खसारे में जाती दिखाई दे रही थी, क्योंकि सेंक्शंस थे, फिर एसिड फ्रीज थे। लेकिन इस मुआहदे के थ्रू हमने ये भी देखा कि ईरान के लिए माशी राहें भी हमवार होंगी, साथ ही पाकिस्तान के लिए भी ये बेहतर साबित हो सकता है क्योंकि ईरान हमारा ब्रदर ममालिक, और हम देखेंगे कि ईरान के ऊपर जब भी पाबंदियां हट जाएंगी तो एक बार फिर पाकिस्तान जो है वो गैस पाइपलाइन का जो मुआहदा जो रह चुका था उसे फुलफिल करेगा और एक बार फिर पाकिस्तान में जो है वो सस्ती तेल की जो फरामी है वो बआसानी शहरियों को मिलेगी। इस पर मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड एजाज मलिक साहब, दफ़ाई तज्ज़ियाकार हैं। इनके हमरा हैं एहसन अहमद खान साहब, एक्सपर्ट इन इंटरनेशनल अफेयर्स। आप दोनों को प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। सर, सबसे पहले रुख कर लेते हैं एजाज साहब का। एजाज साहब, ये बताइएगा, बर्गन स्टॉक में जो मुज़ाकरात हुए, पूरे मीडिया ने इसे कवर किया, इसराइली मीडिया भी वहाँ पे मौजूद था, भारतीय मीडिया भी वहाँ पे मौजूद था, पाकिस्तान जो है वो मीडिएशन करवा रहा था दोनों फरीकैन के दरमियान, और लो कतर ने भी इसमें पार्ट लिया। लेकिन हम सब जानते हैं जिस तरीके से पाकिस्तान ने इसका आगाज़ किया उस तरीके से तो खैर कतर ने नहीं किया। आप इन तमाम चीज़ों को कैसे देख रहे थे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन ये इस खित्ते के अमन के लिए बड़ी खुशाइंद बात है और पाकिस्तान के लिए रियासत के तौर पे एक काबिल फ़ख्र बात है। एक डिफाइनिंग मोमेंट है हमारी हिस्ट्री में जहां पाकिस्तान ने अपना तशख़्ख़ुस जो है वो मनवाया एक रीजनल पीस स्टेबलाइजर के तौर पे, और ये एक बहुत बड़ी डिप्लोमेटिक फतेह है। और पाकिस्तान का रोल जो है वो जंग के तकरीबन मैं समझता हूँ कि तीसरे हफ्ते से ही बड़ा प्रोएक्टिवली पाकिस्तान ने अपना रोल अदा करना शुरू किया। उसमें एक पहलू तो यकीनन जो है वो सारी दुनिया के सामने चल रहा था कि जहां पर मुज़ाकरात की बात हो रही थी, फिर इस्लामाबाद डायलॉग हुए और फिर उसके बाद थोड़ी बैक चैनल डिप्लोमेसी, फिर बहुत सारे जो है मुसव्विदात आगे पीछे जो है वो मूव करते रहे। लेकिन उसके साथ साथ पाकिस्तान ने जो जंग के टेम्परेचर्स कंट्रोल करने के लिए जो अपना रोल अदा किया, क्योंकि इजराइल की पूरी कोशिश थी कि गल्फ के दीगर इस्लामी ममालिक बिलखसूस
سعودی عربیہ اور UAE کو اس جنگ میں جو ہے ایران کے خلاف آمادہ کیا جائے کہ وہ کائنیٹک اپلیکیشن کے لیے اپنی فورسز استعمال کریں، لیکن یہ پاکستان اور بالخصوص ہمارے فیلڈ مارشل صاحب کی کاوشوں کی وجہ سے وہ ایسا کرنے میں اسرائیل ناکام رہا، اور اوور آل یہ معاہدہ جو ہے وہ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کی جو ورکنگ لیول اور ایکسپرٹ لیول موڈیلٹیز ہیں اس کی بات چیت ہو رہی ہے. بالکل ٹھیک ہے، تو یہ ایک بڑی خوشائن بات ہے. جی بالکل ٹھیک ہے. احسن صاحب، ایک وقت ایسا بھی آیا کہ یوں لگا کہ مذاکرات کامیاب نہیں ہوں گے. فوٹو سیشن کا کہا گیا تھا ایرانی ڈیلیگیشن کو، جس پہ انہوں نے منع کر دیا، اور ظاہر ہے ان کی جو وجوہات تھی جو سامنے آئی وہ بھی ٹھیک ہی تھیں. لیکن اسی دوران ہم نے دیکھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک پیغام بھی موجود ہے. ان کا کہنا یہ کہ دوبارہ جارحیت ہوئی تو ایرانی ڈیلیگیشن دوبارہ اپنے وطن واپس نہیں جا سکے گا. اتنی بڑی ڈیلیگیشن ہو رہی ہے، میڈیا ایسے کور کر رہا ہے، اور ایک بار پھر احمقانہ بیان دے دیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے. جی السلام علیکم، باقی پینلسٹ کو بھی میرا سلام. دیکھیں، یہ جب نیگوسیشنز جب ہوتے ہیں تو یہ بڑا ڈیلیکیٹ سا ایک پروسیس ہوتا ہے، خاص طور پہ جب اتنا زیادہ ڈیپ مسٹرسٹ دونوں سائڈوں میں موجود ہے. لیکن جب اس طرح کی جنگ ہوئی ہوتی ہے جس میں کھونے کے چانسز زیادہ ہے پانے کی نسبت دونوں سائڈوں کی، تو آپ ایک میکسیملسٹ اپروچ کے ساتھ جاتے ہیں، اور کوئی بھی سائڈ جو ہے نا وہ اپنی کمزوری نہیں دکھاتی. جیسے کسی سے ہاتھ نہ ملانا یا کسی کے ساتھ فوٹو سیشن میں موجود نہ ہونا. یعنی ٹو دی ایکسٹینٹ دیکھیں کہ کچھ سوشل میڈیا چینلز پہ ایون یہ چلا کہ قطری فورن منسٹر جو ہیں انہوں نے US وائس پریزیڈنٹ کے ساتھ ہاتھ نہیں ملایا، اس کو بھی ایک ایشو بنایا گیا. ٹھیک ہے، جبکہ وہ مل چکے تھے. انہوں نے الجزیرہ پہ اپنے انٹرویو میں بھی کہا کہ میں پچھلے کئی گھنٹوں سے ان کے ساتھ تھا، صرف وہ 5-6 سیکنڈ جس وقت ڈیلیگیشنز آ رہے تھے اور اس وقت میں سائڈ میں کھڑا ہوا تھا تو اور ایرانی ڈیلیگیشن آ گیا تو میں پیچھے ہی رہا. اینڈ ایٹ دیٹ ٹائم وہ صافہ نہیں ہو سکا. احسان صاحب، جو باڈی لینگویج تھی دونوں فریقین کے درمیان، ہم نے ایسا بھی دیکھا کہ JD وینس پیچھے کھڑے تھے، پھر تھوڑے آگے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب تھے، پھر عباس عراقچی آئے، انہوں نے کچھ کہا وزیر اعظم سے، اور پھر وزیر اعظم نے اشارہ کیا محسن نقوی کو کہ آپ جائیں اور بات کریں. تو یہ بھی معاملات ہم نے دیکھے تھے اس دوران. جی، یہ تو جس وقت وہ جب جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جس اسٹیٹمنٹ کا آپ نے ذکر بھی کیا، اس وقت جب یہ چیز سامنے آئی اور انہوں نے واک آؤٹ کیا اس نیگوسیشن سے، دیکھیں اس میں کوئی بھی جس سٹیج کے اوپر یہ نیگوسیشنز ہیں کوئی بھی اس میں اپنی ویکر سائڈ نہیں دکھانا چاہے گا. ایران نے ایک بڑا اسٹرانگ سٹانس لیا ہوا تھا کہ اگر جنگ ختم ہوگی تو وہ سارے فرنٹس پہ ختم ہوگی، کیونکہ اس ایران کا ایک الائے جو ہے، میں ورڈ پراکسی سے تھوڑا سا اجتناب کروں گا، کا ایک الائے جو ہے وہ لیبنان میں موجود ہے جس کے اگینسٹ اسرائیل نے ایک جنگ چھیڑی ہوئی ہے. کیونکہ اسرائیل کہتا ہے کہ اس کی جنگ لبنان سے نہیں حزب اللہ سے ہے، جبکہ ایران اس کو ڈیل کرتا ہے کہ یہ لبنان کے ساتھ ہوگی. سو یہ جو ڈیلیکیسی ہے نا پورے نیگوسیشنز کی، اس میں کئی جگہوں پہ آپ کو لگے گا کہ جی شاید یہ تمام معاملات ہاتھ سے نکل گئے ہیں، اسی لیے کسی بھی قسم کی اسپیکولیشن کرنے سے گریز کرنا چاہیے. اگلے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ جو انفارمیشن بھی جو ریلیز ہوگی میڈیا کو ڈفرینٹ پوائنٹس کے اوپر، جب ٹیکنیکل گروپس ٹیکنیکل نیگوسیشن کریں گے یا سٹاف لیول کی نیگوسیشن شروع ہوں گی تو بڑی محدود لیول کی انفارمیشن جو ہے وہ میڈیا میں ریلیز کی جائے گی، بیکاز اس کی انٹرپریٹیشن مختلف جگہوں کے اوپر مشکل ہو جاتی ہے. جو اہم نقطہ ہوگا وہ اس سارے میں، شاید آج بھی آپ نے ایک پریزیڈنٹ ٹرمپ کی ایک اور اسٹیٹمنٹ سنی ہو جس میں انہوں نے اسرائیل کو کہا کہ اسرائیلیوں سے کوئی کام ٹھیک نہیں ہوتا، وہ ہر چیز کے اوپر بلڈنگیں گرا دیتے ہیں. They continue to demolish buildings for everything. جو ویسٹرن اخبار ہے اس میں، گارڈین فار ایگزامپل کہتا ہے کہ جی ٹرمپ میں سروائیو دا ہیوملیشن آف ایران ڈیل، نیتن یاہو may not. نیو یارک ٹائم کہتا ہے کہ جی نیتن یاہو فیسز ون آف دا بگیسٹ چیلنجز آف ہز کیریئر، کہ اپنی کیریئر کا سب سے بڑا اس کو چیلنج ہے اس وقت کیریئر میں. بالکل ٹھیک ہے. احسان صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. حافظ احسان احمد صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے، ایکسپرٹ ان انٹرنیشنل افیئرز. بہت شکریہ حافظ صاحب آپ کے وقت کا. جی تھینک یو سو مچ.
सर क्या कहेंगे, कल बर्गनस्टॉक में बड़ी बैठक हुई, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी वहाँ थे, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब भी वहाँ थे, और जो कोई मुल्क ना कर सका वो पाकिस्तान ने कर दिखाया। लेकिन साथ ही क्लैश में नज़र आया डोनाल्ड ट्रंप की ट्वीट के बाद, और फिर हमने ये देखा कि ईरानी वफ़द जो है वो दोबारा अपने वतन वापस लौट गए। लेकिन अब भी ये बताया जा रहा है कि जो टीम बनाई गई है दोनों फरीकैन के दरमियान, वो इस वक्त भी मुआहदे के ऊपर काम कर रहे हैं। थोड़ा सा तातुल नज़र ज़रूर आया था, लेकिन अब भी ये जो मुआहिदा है, ये जो बातचीत है, मुज़ाकरात हैं, ये इस वक्त भी ख़त्म नहीं हुए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका शुक्रिया। जब दो ममालिक जिस तरह स्पेशली जीसी कंट्रीज या वो गल्फ के अंदर या जिसे आप वेस्ट एशिया कहते हैं, उसके अंदर एक कन्फ्रंटेशन का एनवायरनमेंट जो है 1979 से लेके आज तक तकरीबन 43 ईयर से चल रहा हो, और उसके अंदर इसराइल जो है वो एक स्पॉइलर के तौर पे काम कर रहा हो, अमेरिकन के अपने इंटरेस्ट हों, या जिस तरह उन्होंने इंटरनेशनल लॉ की वायलेशंस की और उसके बाद ईरान के ऊपर अटैक किया, फिर ईरान ने रिटेलिएट किया। हालांकि उनका ये ख्याल ये था कि 2-3 दिन के अंदर रिजीम चेंज कर देंगे और इनकी सारी लीडरशिप जो है उसे जो है वो दे वांटेड टू किल दी, और उसके बाद हम टेक ओवर कर लेंगे। ये तो प्लान तो बुनियादी तौर पे यही था, लेकिन उसके अंदर एक चीज ये आ गई कि ईरान ने रिटेलिएट किया और अच्छा रिटेलिएट किया, और जितने भी उनके डिफेंस ऑप्शन थे स्पेशली स्टेट ऑफ हाउस, उन्होंने इसको अच्छे तरीके से एक्सप्लॉइट किया और आज तक कर रहे हैं। और उसके बाद जो है अमेरिका इस नतीजे में पहुंचा कि निगोशिएशंस इसका हल है, और उसके अंदर मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की मिलिट्री लीडरशिप, पाकिस्तान की सिविलियन लीडरशिप ने एक अच्छा जो है रोल प्ले किया, और उसके साथ जो है कतर, टर्की और दुनिया के जितने भी कैपिटल थे उन्होंने सारी इस एफर्ट को सपोर्ट किया। अब ये है कि 14 पॉइंट्स जो हैं उनके ऊपर एक एग्रीमेंट जो है वो हुआ है, और उसको साइन जो है दोनों हेड ऑफ स्टेट ने किया है, पाकिस्तान ने उसको एज ए प्रिंसिपल मीडिएटर के तौर पे किया है। तो जो नंबर 1 पॉइंट है उसके अंदर ये एक यूनिक एक एग्रीमेंट हुआ है, ये एमओयू साइन हुआ है कि जिसके अंदर दोनों फ्री कैन यानी कि ईरान और अमेरिका ने ये एग्री किया है कि जो उनके अलाइज हैं वो भी इस चीज के पाबंद होंगे, यानी कि ईरान के अलाइ कौन है इस खित्ते के अंदर, वो हिजबुल्लाह, हमास है और हूती हैं, और जो अमेरिकन अलाइज है, अमेरिकन अलाइज जो है वो इसराइल नंबर 1 पे है या जीसीसी कंट्रीज है। तो इसराइल जो है वो भी इस मुआहदे का पाबंद है जिसमें लेबनान शामिल है। तो नंबर 1 पॉइंट जो है वो इसका यही है। अब उसके अंदर ये है कि ये सारी चीजें जो है वो अगली, जिसके अंदर उनके एसेट्स का इशू है या उसके बाद आपका न्यूक्लियर वाला, वो है सेकेंडरी इश्यूज पे अब चले गए हैं। लेकिन मैं समझता ये हूँ कि प्रिंसिपली दोनों कंट्रीज जो है वो अब जंग नहीं चाहते, और उसके अंदर पाकिस्तान का बड़ा जबरदस्त रोल रहा है। अब मूव फॉरवर्ड है, और कल की मीटिंग बड़ी अच्छी मीटिंग हुई है कि जिसके अंदर एक 60 डेज का एक टाइम लाइन आपने फ्रेम किया है, और उसके अंदर चीज जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि अल्टीमेटली ये एमओयू जो है जब फाइनल शेप के अंदर जाके साइन होगा तो इसको यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर लेके जाएगा आर्टिकल 24-25 के अंदर, ताकि इसकी जो है इंटरनेशनल लॉ के नीचे इसकी एक सेंटिटी आए, और ये पॉइंट नंबर 9 या 10 उसके अंदर लिखा हुआ है। तो मैं ये समझता हूँ कि अप्स एंड डाउन आते रहेंगे, क्योंकि एक हॉस्टिलिटी रही है, आपस के ताल्लुकात अच्छे नहीं है, मिसट्रस्ट है, ट्रस्ट का सारा कुछ इशू है। तो उसको पाकिस्तान बड़े अच्छे तरीके से, मैं समझता हूँ कि हमारे प्राइम मिनिस्टर, फील्ड मार्शल जो है बड़े अच्छे तरीके से ब्रिज कर रहे हैं, और उसके अंदर ये है कि हमें नेगेटिविटी में अब नहीं जाना चाहिए, इसको पॉजिटिविटी देखना चाहिए। और कल ईरानियन प्रेसिडेंट भी पाकिस्तान आ रहे हैं और वो सारी हमारी लीडरशिप से मिलेंगे, वो आगे आएंगे, तो चीजें जो है वो मूव फॉरवर्ड की तरफ जाएंगी। और इंशाअल्लाह ताला 60 दिन के बाद आप ये देखिएगा कि हम एक ऐसे एग्रीमेंट के अंदर चले जाएंगे, क्योंकि उसकी बुनियादी वजह है कि अमेरिका भी जंग नहीं चाहता, ईरान भी जंग नहीं चाहता, जीसीसी कंट्रीज भी नहीं चाहती और दुनिया भी नहीं चाहती, और पाकिस्तान ने 3rd वर्ल्ड वॉर जो है उसको अवॉइड करवाया है। तो ये सारी चीजें ऐसी हैं कि जो एक अच्छे नोट की तरफ जाएंगे, और इंशाअल्लाह पाकिस्तान इसके अंदर सुर्ख होगा और दोबारा खित्ता जो है वो एक अपनी स्टेबिलिटी की तरफ चला जाएगा। बिल्कुल ठीक है। हाफिज साहब, आप हमारे साथ ही रहिएगा। एजाज मलिक साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, दिफाई तज़कियाकार। मलिक साहब, कल हम देखेंगे कि ईरानी सदर भी पाकिस्तान का दौरा करेंगे, आप इस दौरे को कैसे देख रहे हैं? यकीनी तौर पे जहां मुज़ाकरात के हवाले से बात होगी, वहां पे वो चीज़ें भी डिस्कस की जा सकती हैं जो पाकिस्तान के मफाद में हों, चाहे वो गैस पाइपलाइन का मुआहदा हो, ईरान से तेल लेना हो, या दीगर जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट की लवाजमात हैं, ताकि पाकिस्तान को भी इससे कोई फ़ायदा हो सके। जी, बुनियादी तौर पे तो ये लगता है कि ये दौरा पाकिस्तान का वो इजहार तशक्कुर के लिए वो पाकिस्तान तशरीफ ला रहे हैं, और यकीनन जब इस तरह का दौरा होता है
تو ادر دین جو آپ کہہ لیجئے کہ جو سیریمونیل اس کے ایسپیکٹ ہیں، اس کے علاوہ یقیناً ایک براڈر بائی لیٹرل ریلیشن شپ پہ بھی بات ہوتی ہے. اور آج کل کے حالات میں جتنی جو ہے چیزوں میں بڑی ایک ہم دیکھتے ہیں کہ ایک نئی انرجیز کے ساتھ جو ہے اور بڑی گرمجوشی کے ساتھ چیزیں لی جا رہی ہیں، بالخصوص جب بھی ایران پاکستان کی آپس میں تعلقات کی بات ہوتی ہے، ہماری لیڈرشپ میں سے یا ہمارے ٹاپ لیڈرشپ کے بہاف پہ جب بھی وہاں ہمارے کو ڈیلیگیٹ گئے تو ان کی طرف سے بڑی ان کا والہانہ استقبال ہوتا ہے، ایون جنگ کے دوران بھی. تو لیکن میرے خیال میں شاید اس سٹیج پہ کوئی ایسے کسی معاہدے کی توقع کرنا یا کوئی ایسی اسپیسیفکس میں بات چیت کرنا میرا خیال ہے وہ شاید ممکن نہ ہو اتنے مختصر دورے میں. لیکن بہرحال وہ بائی لیٹرل ریلیشن شپ میں جو اسٹریٹجک پالیسی لیول اسٹیٹمنٹس جو ہے وہ یقیناً ہمیں توقع رکھنی چاہیے کہ وہ پریزیڈنٹ آف ایران جو ہے ان کی طرف سے ہوں گی. اور اگر اس میں بہت زیادہ تفصیل میں وہ نہ بھی جائیں تو یقیناً آنے والے دنوں میں ہمیں توقع رکھنی چاہیے کہ یہ جو ہمارے شاندار رینیوڈ ریلیشن شپ ہیں، ہم نے دیکھیں یہ پچھلے ایک سال میں بڑی سپیس ہم نے جو ہے ایران کے ساتھ جو ہے وہ حاصل کی ہے، اور اس میں ہماری قیادت کا، ہماری پوری قوم کا میں سمجھتا ہوں بڑا رول ہے. کہ کہاں آپ دیکھیے کہ آج سے کچھ سال پہلے مارکہ حق سے پہلے والا یا ایران کی جنگ سے پہلے والا اگر آپ ریلیشن شپ دیکھیں تو اس میں ایک وہ ایسا بھی ایک سیاہ دن تھا کہ جس میں دونوں ملکوں کے درمیان ایون جو ہے ایکسچینج آف فائر بھی ہوا پاکستان اور ایران کے درمیان، کیونکہ بھارتی را اور اسرائیلی موساد نے ہمارے تعلقات ہم نے کو دیکھا تھا خراب کہ کرنے ایران میں کے بھارت سے بہت اچھے تعلقات تھے، نہ کہ اتنے پاکستان سے تھے، اور وہ چابہار کا بھی معاملہ ہے، ٹریڈ کا بھی معاملہ جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ ہی ڈسکس کیا جا رہا تھا. جی تو وہ پھر پاکستان نے وہ سپیس ساری جی اب حاصل کر لی ہے. وہ جو ٹریڈیشنلی پچھلے 2 سے 3 دہائیوں میں بھارت نے وہاں بڑی جو ہے نا اپنی ایفرٹ انویسٹ کی تھی، اور اس کے نتیجے میں غلط فہمیاں پھیلائی گئیں اور پاکستان اور ایران کے درمیان ایک دوریاں کریٹ کی گئیں. لیکن وہ ہمارا برادر اسلامی ملک ہے، ہمارے دل دھڑکتے ہیں ہم آپس میں اکٹھے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اب وہ جو دشمنوں کی پھیلائی غلط فہمیاں یا کچھ مس مینجمنٹ دونوں اطراف سے، اس میں شاید کہیں ہم سے بھی کبھی ماضی میں کوئی ایسی کوتاہی ہوئی ہو، تو اب وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ماضی کا حصہ ہیں. آج کا پاکستان اور آج کا ایران آپس میں شانہ بشانہ کھڑے ہیں، اور پاکستان نے ایک پرنسپل ڈیسیژن لیا جس میں جب ایران پہ حملہ ہوا پاکستان نے ایران کے ساتھ کھڑے رہے، اور پھر مذاکرات کی صورت میں جو پاکستان نے ایران کا ساتھ دیا، آپ نے دیکھا اور دنیا نے دیکھا کہ ایرانین پارلیمنٹ میں پاکستان زندہ باد کے نعرے لگتے رہے. بالکل، تشکر پاکستان کے نعرے بھی ہم نے دیکھے تھے. احسن صاحب یہ بتائیے گا کہ فرسٹ فیز میں $300 ارب جو ہیں وہ ایران کو ریلیز کیے جائیں گے، کیا سمجھتے ہیں آپ کہ اس ریشیو میں کسی قسم کی کوئی کمی پیشی ہو سکتی ہے؟ جو پابندیاں لگائی گئی ہیں اس حوالے سے بھی بتایا گیا تھا کہ اب ایران پہ پابندیاں ہٹا دی جائیں گی. قطر میں جو ایسڈ فریز ہیں انہیں بھی ریلیز کیا جائے گا، یہ بھی اس معاہدے میں، اس مذاکرات میں بغیر اسٹاک میں ڈسکس ہوا ہے. دیکھیں آپ کے سامنے 14 پوائنٹس آئے ہیں، اس کی ورکنگ صرف یہ چند لائنز کے اندر نہیں ہے، اس کے پیچھے جو ہے ایک ڈیٹیل ورکنگ جو ہے وہ ہو چکی ہے، اور اس ورکنگ کے بعد اس نتیجے پہ پہنچا ہے کہ یہ 14 پوائنٹس ہے. اور آج آپ نے دیکھا ہے کہ امریکن جو ہے فائنانس ڈپارٹمنٹ یا ان کا ٹریجری ڈپارٹمنٹ جو ہے انہوں نے ایک لائسنس ایشو کر دی ہے کہ ایران جو ہے وہ اپنا آئل جو ہے کروڈ آئل یا اس سے پیٹرو کیمیکل کی چیزیں جو ہے وہ دنیا کے 3 ممالک کے علاوہ جو ہے جس میں کیوبا ہے، نارتھ کوریا ہے،
اور یوکرین ہے، اس کے علاوہ دنیا میں ساری جگہوں پہ اس کو بیچ سکتا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ چیزیں ایگزیکیوشن کی طرف بھی جا رہی ہیں ان چیزوں کو اگر آپ دیکھیں. دوسرا اس چیز کے اندر یہ ہے کہ جو چیزیں براڈر لائن کے اندر چلی گئی ہیں، یہ طے ہو گئی ہے، اس کے اندر بنیادی طور پہ بات صرف مسٹرسٹ کی ہے یا ایگزیکیوشن کی ہے یا امپلیمنٹیشن پلان کی ہے. اور اس کے اندر آپ دیکھیں کہ جو ایک رول پہلے P520 کا تھا جب 2015 کے اندر اوباما ایڈمنسٹریشن نے ایران سے ڈیل کی، اس کے بعد یورپی یونین بھی تھی اور یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسلز کی 2231 ایک ریزولوشن بھی تھی، لیکن اس کے باوجود امریکن پریزیڈنٹ نے یونیلیٹرلی کیا اور انٹرنیشنل لا کی وائلیشنز کی کہ کس طرح ممکن ہے کہ آپ اس پروسیس کے بغیر یونیلیٹرلی کریں اور آپ ایران پہ اٹیک کریں اور اس کے اندر یہ کہیں کہ جو اوباما ایڈمنسٹریشن ڈیل ٹھیک نہیں تھی اور یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل کا آپ پلیٹ فارم بھی نہ یوز کریں. اور اس لیے آپ نے دیکھا کہ اس وار کے اندر بھی جو ہے کوئی ایسی چیز جو ہے یونائٹڈ نیشن کے امبریلا کے اندر لائی نہیں گئی، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ اس طرح کرنے سے جو ہے وہ سکسیڈ نہیں ہو سکتے. پھر ایک پوری دنیا کے اندر ایک سینٹیمنٹ بھی آیا، یورپی یونین جو ان کے نیچرل الائے تھے وہ امریکہ سے علیحدہ ہوئے، امریکہ کے اندر جو ہے وہ ایک بڑی زبردست موومنٹ آئی اور ایک وار لمٹ پاس ہے، اس کے اندر ایک ریزولوشن کانگریس نے کی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت پوری دنیا کے اندر امریکہ بھی اکیلا ہے اور اس کے ساتھ اسرائیل بھی اکیلا ہے. جس طرح امریکن ایڈمنسٹریشن کہہ رہی ہے کہ امریکہ کے علاوہ اسرائیل کے ساتھ دنیا میں کوئی نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا یہ ہوں کہ وہ ساری ایگزیکیوشن میں چیزیں جائیں گی، جہاں جہاں ان کے فریز اکاؤنٹس پڑے ہوئے ہیں، چاہے وہ قطر میں ہے، یو اے ای میں ہے، دنیا کے دوسرے ممالک کے اندر وہ اوپن کیے جائیں گے. اور جو فنڈامنٹل جس کو بار بار امریکنز بھی کہہ رہے ہیں اور ایرانی پریزیڈنٹ نے اس کو ریٹریٹ کیا ہے کہ ہم نیوکلیئر فیسلٹی کی طرف نہیں جائیں گے، ہم نہیں بنائیں گے. اور ان کے آیت اللہ خمینائی نے ایک دیا بھی ہے اس کے اندر ایک فتویٰ بھی دیا ہوا ہے. تو میرا خیال ہے کہ ایران پرنسپل اس چیز پہ ایگری کر گیا ہے کہ ہمیں نیوکلیئر کی طرف نہیں جانا چاہیے اور ہمیں اپنے معاملات کو سیٹل کرنا چاہیے. کہہ دیا گیا تھا کہ وہ نیوکلیئر پاور نہیں بننا چاہتے، لیکن اس کے بعد بھی ہم نے دیکھا کہ امریکہ نے جو ہے وہ جنگ جاری رکھی ہوئی تھی. احسن احمد خان صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. احسن صاحب، وہ 300 ارب ڈالر کا جو میں نے سوال کیا تھا اس پہ آپ کامنٹ بھی کر رہے تھے. قطر میں جو ایسڈ فریز ہے ایران کے، آپ سمجھتے ہیں کہ آنے والے چند دن میں وہ ایسڈ ریلیز کر دیے جائیں گے اور جو فروزن ایسڈز ہیں ایران کے وہ ایران کو واپس دے دیے جائیں گے؟ کچھ لچک دکھائی جائے گی امریکہ کی جانب سے؟ جی، یہ جو $6 بلین ہے، اس کی تفصیل تو تھوڑی سی لمبی ہے، لیکن یہ تو کافی عرصے سے قطر کے پاس تھے. they were supposed to be released ایران کو ہو جانے دیں اور وہ ہو جائیں گے، اس کا تو ڈیسیژن بھی ہو گیا. جو رہی بات $300 بلین کی جو اکنامک جو ریکنسٹرکشن اور ڈیولپمنٹ پلان کا، اس کا ایک پورا پلان بنے گا اور وہ ریجنل پارٹنرز اینڈ یو ایس جو ہے وہ مل کے اس کا خرچہ نکالیں گے. اچھا، اس کے اوپر تھوڑی سی کانسپیریسی بھی ہے، میں اس میں نہیں جانا چاہ رہا کہ یہ شاید اس کی جو اکنامک سوورینٹی کا ہے اس کو کوشچن کرنے کے لیے اس طرح کی ایک کچھ اسٹرانگ ہولڈز بنائے جا رہے ہیں کہ جس میں ایران کے اوپر کچھ دباؤ ڈالا جا سکے. اصل چیز یہ ہے کہ یہ جو دونوں سائڈوں نے کچھ کنسیشنز کریٹ کیے ہیں، یو ایس کا ویور دینا 60 ڈیز کا آئل کی ایکسپورٹ کا بہت اچھی چیز ہے. اس کی وجہ سے وہ جو ایک کنٹینیوس نوز ڈائیو میں تھی ایران کی اپنی اکانومی، اس کو کچھ سہارا ملے گا. پاکستان کا $1 ایران کے تقریباً 4973 ایرانی ریال کے مطابق، اتنی 46% کی انفلیشن چل رہی وہاں پہ. اور ایران کا یہ پرمیشن دینا کہ IAEA کے انسپیکٹر جو ہے وہ ایران میں آ سکتے ہیں، یہ وہ جو ایک انریچمنٹ والا بھی جو ساری کہانی چل رہی ہے اس کے اندر بڑا ایک ٹرسٹ بلڈنگ کا فیکٹر ہوگا. کیونکہ JCPOA کی سسپینشن کے بعد اس میں ون ریزن یہ بھی تھی کہ جب سینکشنز ریلیز نہیں ہو رہی تھی تو ایران نے انسپیکٹرز کو آنے سے منع کر دیا. تو دونوں سائڈوں نے ایک ایک سٹیپ پیچھے لیے. اٹ از گوئنگ ٹو اس سے نا ریزلٹس لیڈ ہوں گے. کا جو آپ نے ابھی آنسر دیا، اس سے ایک اور سوال بھی بنتا ہے کہ ایران کی جانب سے کہا گیا تھا کہ ہم یورینیم انرچمنٹ کی جو پالیسی ہے اسے رد نہیں کریں گے، اسے کسی اور ملک منتقل نہیں کیا جائے گا. جو صحت کے اعتبار سے یورینیم کی ضرورت پڑتی ہے ایران جو ہے وہ بنائے گا. پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے چند دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ اس پہ مزید ڈسکشن ہوگی، مزید بحث کی جائے گی امریکہ کی جانب سے؟ یہ جو انریچمنٹ ہے نا، اس کے کئی لیولز ہیں اور ان کے کئی سٹیجز اور مختلف چیزوں میں استعمال ہوتے ہیں. جیسے جو آپ کی کینسر کی میڈیسنز ہیں اس کے اندر جو آئسوٹوپس یوز ہوتے ہیں
वो 3 to 5% के दरमियान होते हैं। आई एम नॉट एन एक्सपर्ट ऑन दैट, सो आई विल नॉट कमिट। लेकिन जो बिजली बनाने के लिए आपको यूरेनियम चाहिए, वो आपको 3% एनरिच चाहिए। 60% एंड बियॉन्ड जो है, फिर जो टाइम चाहिए होता है आपको वेपन्स ग्रेड बनाने के लिए, वो टाइम बहुत कम हो जाता है, ताकि जितने नंबर ऑफ सेंट्रीफ्यूजेस में से वो गैस निकल के उसकी 238 जो है 235 में कन्वर्ट होगी, वो जो ब्रेक थ्रू टाइम है, ब्रेकआउट टाइम है, वो कम होता जाता है। सो ये इंस्पेक्शन करके, और जो उनके पास मुख्तलिफ किस्म के तरीकेकार होते हैं, चाहे वो माइक्रोस्कोपिक स्पेक्ट्रोमेट्री है या वो डस्ट कलेक्ट करते हैं, जिससे वो अंदाजा लगा सकते हैं कि किस फैसिलिटी के अंदर जी कितनी एनरिचमेंट हो रही है, या जो वहां पे डोजीमीटर्स वगैरह लगे हुए हैं उनके साथ कोई फजिंग तो नहीं की गई। That actually shows that Iran is opening up के okay, come and inspect that what we are doing, letting the पूरी दुनिया को बता रहे हैं कि भाई जो ये इल्जाम है कि हम वेपन्स ग्रेड बना रहे हैं वो ठीक नहीं है। तो ट्रस्ट बिल्ड करने के आहिस्ता आहिस्ता होता है। इतनी शदीद दुश्मनी रही है दोनों मुल्कों के दरमियान, बिल्कुल जो स्पॉइलर 47 है years। उससे हर एक को केयरफुल रहने की जरूरत होगी थ्रू आउट। बिल्कुल ठीक है मलिक साहब, क्योंकि इसराइल जारियत कर रहा है, जनूबी लेबनान पे हमले कर रहा है, चाहे वो मिसाइल हमले हों, ड्रोन हमले हों, और 2 दिन पहले भी मजीद हमले किए गए हैं लेबनान पे। फिर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर नेतन्याहू को झाड़ पिलाई कि हमले ना करो। क्या समझते हैं आप कि इसराइल की जारियत रुक जाएगी? क्योंकि वंस अगर इसराइल ने दोबारा लेबनान पे हमला किया तो एक बार फिर हिजबुल्ला भी एक्टिवेट हो जाएगा, ईरान की जानिब से भी मिसाइल दागे जा सकते हैं, क्योंकि ईरान की पहली शिक ये थी कि लेबनान में मुकम्मल जंगबंदी हो। जी बिल्कुल, मेरे ख्याल में ईरान ने अपना जो रेड लाइंस जो है वो बड़े अच्छी तरह डिफाइन की। वो बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम हो या एनरिचमेंट की बात हो, और या फिर आप बात करें लेबनान के बारे में, तो उसमें यकीनन हमें जो है ये खतरा तो रहेगा। स्पॉइलर का रोल जो इजराइल प्ले कर रहा है या कर सकता है वो तो बदस्तूर उसी तरह ही रहेगा। लेकिन मैं समझता हूं कि इस वक्त जितना माइलेज कवर कर लिया है ईरान और अमेरिका ने, अमेरिका के अपने इंटरेस्ट में है कि वो इस अमन प्रोसेस को सैबोटाज ना होने दे। तो वो मुझे बड़ा इसमें ऑप्टिमिज्म है, मैं बड़ा पुरुमीद हूँ कि अगरचे इजराइल मुकम्मल तौर पे तो कभी भी अमन नहीं चाहेगा, ना ही होने देगा, लेकिन अमेरिका अपने मुफाद में जी ईरान की मोहब्बत या हिजबुल्लाह की मोहब्बत में नहीं, बल्कि अपने मुफाद में वो इजराइल को रोकने की कोशिश करेगा और कामयाब भी रहेगा कि कम से कम ये जो अमन का वक्फा या जो स्ट्रेटजिक पॉज अमेरिका को मिल रहा है और पूरे खित्ते को मिल रहा है, वो उसका दौरानिया बढ़ जाए। तो अंडर द सर्कमस्टांसेस मेरा ख्याल है ये भी एक बड़ी खुशाइन बात है और चीज़ें फिर बेहतरी की तरफ जा सकती हैं। जी बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया एजाज मलिक साहब आपके वक्त का। इनके हमरा थे हाफिज़ साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। एहसन अहमद खान साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम में मजीद भी बात करेंगे, लेकिन यहाँ वक्त हुआ एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक का। स्टे विद अस।